सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मौत के हवाले से हमारे जहन के अंदर ये है, मौत मतलब तकलीफ, मौत मतलब मुसीबत, मौत मतलब बेकरारी, मौत मतलब बेचैनी, मौत मतलब अजाब, मौत मतलब तारीकी, मौत मतलब इंसान के लिए मुसीबत। याद रखिए, यकीनन ये सारी चीजें हैं, लेकिन अफसोस की बात ये है, अल्लाह अकबर, के वाइज ने हमें मौत से इतना डरा दिया कि असल जो मोमिन के मौत का तसव्वुर है एक तरफा बयान हुआ, दूसरी तरफ रह गया। अल्लाह अकबर, यकीनन फासिकों की मौत ऐसे ही है जैसे आपने सुना है, काफिरों की मौत ऐसे ही है जैसे आपने सुना है, लेकिन आज एक मोमिन के इसाले सवाब के लिए महफिल है, तो जरा मोमिन की मौत भी तो सुन ली जाए कि मोमिन की मौत कैसी है। एक ही बात याद रखिए, हुजूर से वफा करे, हुजूर से सच्चा इश्क करे, सबसे कट करके हुजूर के हो जाए, उसी तरह जो तसव्वुर सरकार मुफ्ती आजम ने दिया है, मुझे अपनी रहमत से तू अपना कर ले, सिवा तेरे सबसे किनारा करूं मैं। अगर कोई उनका हो जाए तो मौत कैसी आती है। बुखारी शरीफ किताबुज़ ज़ुहद का वो हदीस मुबारका जो हमने आपने बार बार सुनी है, आइए उसके आखिरी हिस्से की तरफ चलते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मोमिन की मौत कैसी है। मोमिन मैंने वही बता दिया आपको इशारतन, इसलिए कि वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं है कि मोमिन की तशरीह की जाए। मोमिन वही जो आशिक रसूल इख्तिसार के साथ यही जो हुजूर से सच्चा इश्क करे, जो हुजूर से सच्ची मोहब्बत करे। हाँ, वो अपनी नींद के अंदर फज्र की नमाज तर्क करने वाला मोमिन नहीं, जो इंसान अपने आप को खुद मोमिन समझता है और अपनी नींद पर फज्र की नमाज कुर्बान कर देता है, ऐसा मोमिन नहीं, ऐसा मोमिन नहीं जो अपनी आंखों को औरतों का हुस्न देखने के लिए वक्फ कर देता है, ऐसा मोमिन नहीं जो पाप और जिना के अड्डों को आबाद करता है, ऐसा मोमिन नहीं जो शराब के अड्डों को आबाद करता है। मोमिन वो जिसे मुस्तफा जान रहमत मोमिन कहे। हाँ, वही मोमिन जिसके बारे में कुरान कहता है, उल्लिल मोमिनीन यगुद्दु मिन अबसारिहिम, मोमिनों की शान तो ये है कि वो अपनी निगाहों को नीची रखते हैं, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया, ऐ महबूब मोमिनों से कह दो कि वो अपनी निगाहों को नीची रखें। वो अपनी निगाहों को नीची रखने वाला मोमिन, वो नमाज के वक्त मस्जिदों को जाने वाला मोमिन, वो मुस्तफा जान रहमत पे दुरूद पढ़ने वाला मोमिन, वो नींद ही नहीं बल्कि अपनी जान से ज्यादा मुस्तफा जान रहमत से इश्क करने वाला मोमिन, ऐसा मोमिन। बुखारी शरीफ किताबुज़ ज़ुहद के अंदर हदीस पाक का आखिरी टुकड़ा है जिसको हम बार बार सुनते रहते हैं, लेकिन ये आखिरी हिस्सा हमसे छूट जाता है। वो आखिरी हिस्सा क्या है? अल्लाह के रसूल मुस्तफ़ा जान रहमत गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील के जरिए से मुझे ये पैगाम भेजा कि अल्लाह पाक फरमाता है, मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता। तवज्जो करें, ये मोमिन की मौत है। अगर ये मौत हम सुन ले तो कभी हम मौत से कराहत न करें, कभी हम मौत से नफरत न करें। मोमिन की मौत क्या है? हजरत जिब्रील ने मुस्तफा जान रहमत से आकर अर्ज किया कि अल्लाह फरमाता है, मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता। तरद्दुद किसे कहते हैं? ये जाते बारी के लिए, अगर हम डायरेक्ट नहीं कहते लेकिन आपको समझाने के लिए सिर्फ बता दूं, तरद्दुद किसको कहते हैं? तरद्दुद कहते हैं, ये अल्लाह के लिए नहीं कह रहा हूं, आपको समझाने के लिए अलग से कह रहा हूं। तरद्दुद कहते हैं किसी काम के करने में इंसान सोचे कि मैं ये काम करूं कि नहीं करूं। आप कहते हैं ना, यार मुझे तरद्दुद हो रहा है कि मैं दुबई से इंडिया जाऊं कि नहीं जाऊं, मैं महफिल में जाऊं कि नहीं जाऊं, मैं ये काम करूं कि नहीं करूं, इसको कहते हैं तरद्दुद। अल्लाह अकबर, यानी किसी काम के करने पर इंसान के जहन में ये बात आए कि ये काम मैं करूं कि नहीं करूं, ये है तरद्दुद का मतलब। हालांकि हम अल्लाह के लिए अदब की वजह से इस माना में बात नहीं करते, लेकिन चूंकि हदीस पाक में आया है तरद्दुदी, अल्लाह पाक फरमाता है मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता, सिवाय एक काम जब मैं करने लगता हूं तो मुझे तरद्दुद होता है। अल्लाह फरमाता है तरद्दुदी, किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता, लेकिन एक काम जब मैं करने लगता हूं तो मुझे
تردد ہوتا ہے وہ اللہ جو کن کہہ کر کائنات پیدا کرے اسے تردد نہیں ہوتا، وہ اللہ جو زندہ سے مردہ اور مردے سے زندہ پیدا کرے اسے تردد نہیں ہوتا، وہ اللہ جو ابو جہل کے گھر میں اکرمہ جیسا صحابی پیدا کرے اسے تردد نہیں ہوتا، صحابی کے گھر میں یزید جیسا جہنمی پیدا کرے تردد نہیں ہوتا، نبی کے گھر میں کنعان جیسا پیدا کرے تردد نہیں ہوتا۔ اللہ اکبر۔ اور کنعان جیسے بلکہ اس سے بھی بدتر لوگوں کے یہاں اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے محبوبوں کو پیدا کرے اسے تردد نہیں ہوتا، وہ پتھروں میں پھول پیدا کرے تردد نہیں ہوتا، وہ گرمیوں کے موسم میں جو مشہور ہے بارش برسائے تردد نہیں ہوتا، وہ زمین کو پھاڑ کے اناج نکالے تردد نہیں ہوتا، وہ جو چاہے کرے تردد نہیں ہوتا۔ لیکن تردد اس کو کب ہوتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں حدیث پاک ہے بخاری شریف کی حدیث کہ جب میں کسی مومن کی موت کا فیصلہ کرنے لگتا ہوں، جب میں کسی مومن کو موت دینے لگتا ہوں اس وقت مجھے تردد ہوتا ہے۔ کیوں تردد ہوتا ہے؟ خود فرماتا ہے کہ مجھے تردد اس لیے ہوتا ہے کہ میں تو مومن کی موت کا فیصلہ کروں اور وہ اس کو ناپسند کرے تو مجھے تردد ہوتا ہے۔ مومن سے پیار اتنا ہے کہ اس کی موت کا فیصلہ کرتے وقت قدرت کو بھی تردد ہوتا ہے۔ تو پھر پوچھا گیا کہ اللہ پھر تو کرتا کیا ہے؟ اللہ پھر تو کرتا کیا ہے؟ تو حدیث پاک میں آتا ہے اللہ اس مومن کی موت کا فیصلہ کرنے سے پہلے اس کے پاس فرشتوں کو بھیجتا ہے۔ اللہ مومن کی موت کا فیصلہ کرنے سے پہلے وہ مومن جو میں نے بیان کیا، وہ مومن جسے قرآن مومن کہے، وہ مومن جسے حدیث مومن کہے، وہ مومن جسے مصطفیٰ جان رحمت مومن کہے، وہ مومن نہیں جس کو ہم اپنی طبیعت سے مومن کہے۔ تو میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جبریل کے ذریعے مجھے کہا گیا، جبریل نے بیان کیا، اللہ فرماتا ہے کہ پھر اس کے پاس فرشتے بھیجے جاتے ہیں، ایک دو فرشتے نہیں بلکہ فرشتوں کی جماعت آتی ہے جس کے مضمون کو قرآن یوں بیان کرتا ہے۔ اب قرآن دیکھو وہ مضمون بیان کر رہا ہے، دونوں مضامین آپ کو یکساں ملیں گے۔ دیکھیں قرآن کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي كنتم توعدون۔ اللہ فرماتا ہے میں اس کے پاس فرشتوں کی جماعت بھیجتا ہوں۔ تتنزل علیہم الملائکہ، عربی کا قاعدہ ہے، ہر زبان کا قاعدہ الگ لیکن عربی کا قاعدہ الگ، ہر زبان میں واحد ہے اور جمع ہے، عربی زبان میں ایسا نہیں ہے۔ نمبر ایک، عربی میں واحد ہے، پھر تثنیہ ہے، پھر جمع ہے، پھر جمع قلت ہے، پھر جمع کثرت ہے، یہ عربی کا قاعدہ ہے۔ اب آپ دیکھیں واحد تثنیہ، واحد ایک کے لیے، تثنیہ دو کے لیے، جمع قلت ایک سے لے کے 9 تک اور جمع کثرت 10 سے لے کر کے پھر لا محدود، اس کو جمع کثرت کہتے ہیں۔ تو یہاں قرآن نے واحد نہیں کہا، تثنیہ نہیں کہا، جمع قلت نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ تتنزل علیہم الملائکہ، کہ 1 2 8 9 فرشتے نہیں آتے، یعنی جمع قلت کا بھی سیگا نہیں بلکہ جمع کثرت کا سیگا ہے، یعنی اس مومن کے پاس ہزاروں فرشتوں کی جماعت آ جاتی ہے، مرنے سے پہلے اس کے پاس ہزاروں فرشتوں کی جماعت آتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں یہ سب سے بھاگتا کیوں ہے، لوگ سوچتے ہیں یہ ملول ملول کیوں ہے، لوگ سوچتے ہیں یہ سب سے جدا جدا کیوں ہے۔ ارے نادان، اب اس کے سامنے وہ جو فرشتوں کا جلوہ ہے، حدیث پاک میں آتا ہے جہاں تک اس کی نظر جاتی ہے وہاں تک اس کو فرشتوں کی قطار نظر آتی ہے۔ وہ گم سم جو رہتا ہے تو وہ فرشتوں کو دیکھ کر، یعنی وہ چاہتا ہے کہ ہم یہاں سے ہٹے، کیونکہ وہ جلوہ آقا علیہ السلام فرماتے، فقی ابو اللہ سمرقندی، یہ بخاری کی حدیث نہیں ہے، یہ فقی ابو اللہ سمرقندی نے تنبیہ الغافلین میں لکھا ہے، ایسی خوشبو لاتے ہیں فرشتے ساتھ میں اور ایسی جو وہ نورانی چہروں کے ساتھ آتے ہیں کہ مومن ان کو دیکھ کر حیران رہتا ہے، حیران متحیر رہتا ہے، یہ مومن کی موت ہے۔ تو پھر قرآن کیا کہتا ہے؟ اب قرآن فقی ابو اللہ سمرقندی اور بخاری کے مضامین کو ملا کر اس کا اتنے مجموعہ پیش کر رہا ہوں، تو قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ فرشتے آ کر اس کو کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا، فرشتے کہتے گھبرانا مت، خوف مت کھانا،
किसको कहते हैं? सुम्मस्तकामू, जो कलमे तैयबा पढ़कर कलमे पे डटा रहा। डटा रहा मतलब क्या? उसने ईमान का कभी सौदा नहीं किया, उसने अकीदे का कभी सौदा नहीं किया, उसने इश्क रसूल का सौदा नहीं किया, जबान से झूठ नहीं बोलता था, हराम नहीं खाता था, ग़ीबत चुगलियां नहीं करता था। जो अपने लिए पसंद करता था वही अपने मोमिनों के लिए पसंद करता था। सुम्मस्तकामों की तफसीर में बहुत तफसील है, यानी वो दीन पर डट कर अपनी जिंदगी को गुजारता था। तो फरिश्ते उसको आके कहते हैं, अल्लाह तखाफू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। फरिश्ते कहते घबराना मत, खौफ नहीं करना, वो अबशिरू, और उस जन्नत की बशारत ले ले जिसका तुझसे वादा किया है। यानी जमीन पर उसको बैठे बैठे वो जन्नत के मनाजिर की बशारत दी जाती है। तो वो बंदा फरिश्तों से, ये तो कुरान का मजमून मुकम्मल हुआ यहां। और आगे कुरान भी कहता है नहनु औलियाउकुम फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा। फिर आगे मज़ामीन आ रहे हैं, लेकिन यहां आयत का मजमून पूरा हुआ कि वह अब शिरू बिल जन्नतिल लती कुंतुम तुअदून। इस दुनिया में बैठे बैठे उस जन्नत की बशारत ले जिसका तुझसे वादा किया गया है। तो अब वो मोमिन खुद कहता है, फरिश्तों ये जो तुम जन्नत की नेमतें गिना रहे हो, दीदार यार की बातें कर रहे हो, यार के दीदार का मामला बयान कर रहे हो, अरे ये मिलेगा कब, ये तो बताओ। तो फरिश्ते कहते हैं, ओ ईमान वाले, जब तक तू मौत की लज्जत नहीं चखेगा उस वक्त तक तुझे ये मकाम नहीं मिलेगा। तो वो मोमिन खुद उस फरिश्तों से कहता है, ओ फरिश्तों देर किस बात की है, जरा जल्दी करो ना, मैं मरना चाहता हूं। तो इधर मोमिन मरने की तैयारी करता है, उसके बाद अल्लाह उसकी मौत का फैसला करता है। पहले मोमिन कहता है कि मुझे चलना है, पहले मोमिन कहता है कि मुझे चलना है, उसके बाद कुदरत उसकी मौत का फैसला करती है। ये होती है मोमिन की मौत।